औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नॉलेज टॉक्स में खुश आमदीद। मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करती हूँ खुदा ताला के बाबरकत नाम से, जो नहायत मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। व्यूवर्स खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला हमें हर शर से महफूज रखे और हमेशा हमारा निगहबान हो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि अली वीर मुनाफ़िक की 3 फूफियाँ मंजरे आम पर आई हैं। 2 फैसलाबाद में और एक ये वाली फूफी जिसके पास ये अभी 1 हफ्ता रह कर आई हैं। अपनी वीडियोस बनाई और उनका चैनल क्रिएट किया। यानी आज आकर अपनों में ही घूमने वाला आदमी अली वीर मुनाफ़िक। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपको याद होगा एक दफ़ा हमने जावेद करियाना स्टोर की बात की थी कि उस आदमी को जो डिसेबल है उसकी थोड़ी हेल्प कर दो, लेकिन इन लोगों ने उस बेचारे की बिल्कुल कोई हेल्प नहीं की, बल्कि एक कान से सुना और दूसरे से निकाल दिया। खैर, इस वक्त तो बात इनकी फूफियों की आ रही है और फैसलाबाद वाली जो फूफियाँ हैं उन्होंने इन्हें किसी शादी पर इनवाइट किया, जिस पर ये पेंडू तो बहुत खुश हुए कि चलें देखते हैं शहर कैसा है और फिर वहाँ जाकर खूब वीडियो बनाकर लाएंगे। और आपने देखा होगा इन्होंने अपने लिए तो खूब कपड़े लिए कि तस्वीरें वगैरह बनानी हैं, वीडियो बनानी है, लेकिन दुल्हा दुल्हन को, फूफी जी को, उनके बच्चों को, उनके हस्बैंड्स को ये बिल्कुल ही भूल गए। आपस में ही दिन रात एक दूसरे से शेहियां बगाड़ते रहे। खैर, अब शादी पर जाने का दिन आ गया और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि दुल्हे के लिए एंड में एक लट्ठे का सूट लूज पैकिंग लेकर आए। इसके अलावा इन्होंने और कोई चीज़ नहीं खरीदी, और अगर कोई होती तो ये 100 बार नहीं 101 बार दिखाते, और सारे रास्ते में ये शेख चिली की तरह शेहियां बगाते रहे, क्योंकि जो इन्होंने सोचा था वो तो सारा धरे का धरा रह गया। और फिर वापस आकर अली वीर मुनाफ़िक ने जो वीडियो बनाई वो यही था कि सोचा कुछ हुआ कुछ, और उन लोगों की शादी की या दूसरी कोई वीडियोस इन्होंने नहीं बनाई, क्योंकि दिली तौर पर इन्हें बहुत सदमा था कि इनकी अपनी एक्सपेक्टेशंस दरी की दरी रह गईं। इन्होंने नाजरीन वीडियो बना बना के तो काफ़ी कमा लिया, लेकिन इनका दिल इतना कंजूस था कि इन पैसा खर्चते हुए वो कहते हैं ना कि चमड़ी जाए दमड़ी ना जाए। जैसा कि मैंने पहले कहा है कि इन लोगों का दिल चूहे के दिल से भी छोटा है। फैसलाबाद से जो ही वापस आए तो इन्होंने ये दूसरा प्रोग्राम बनाया और इस फूफी की तरफ जाने के लिए अपनी तैयारियां शुरू कर दी। इधर भी इन्होंने वही हरकत की कि अपने कपड़े चीज़ें सब दिखाते रहे, लेकिन उन लोगों के लिए इन्होंने कोई गिफ्ट नहीं लिया, क्योंकि ये अपनी फूफो या उनकी बेटी या दामाद या उनके बच्चों के लिए क्यों गिफ्ट लेते। फैसलाबाद में तो ये शादी पर गए थे, नहीं लेकर गए, तो इधर तो कुछ भी नहीं था, कोई शादी वादी नहीं, कोई दावत नहीं, फिर ये उनके लिए क्यों लें कोई चीज़, गिफ्ट या मिठाई का कोई डब्बा। ये बताते रहे कि 550 किलोमीटर लैया से सफ़र करके हम यहाँ आए हैं। इस वाली फूफो के घर जाकर इन्होंने 1 हफ्ता स्टे किया, उनका चैनल क्रिएट किया और अपनी वीडियोस बनाई। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक दिन अली वीर बाज़ार चला गया और वहाँ से इसने हमेरा मुनाफ़िका को फ़ोन किया। फ़ोन पर काफ़ी लंबी बात करने के बाद अली वीर मुनाफ़िक को एक चक्कर आया और ये एक सिमत गिरकर बेहोश हो गया। थोड़ी ही देर में जब इससे होश आया तो इसने अपने आप से ही बात करते हुए कहा कि मैं भी कितना बेवकूफ़ हूँ, इतनी देर में हमेरा मुनाफ़िका से बातें करता रहा, अब तो बिल भी बहुत आएगा,
کیونکہ وہ پیکج کرنا بھول گیا تھا۔ یہ سوچ سوچ کر اس کا خون جل رہا تھا کہ پتہ نہیں اب کتنا بل آئے گا، یہ تو بل آنے پر ہی پتہ چلے گا۔ یہ بات وہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتا تھا۔ اس دوران حمیرہ منافقہ گھر پر تھی اور کہیں سے مٹھائی کا بڑا تھال آیا۔ اس نے وہ فوراً اٹھایا اور اپنی ویڈیو بنا لی، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کہ پنڈ تیرا تے نا میرا۔ ان لوگوں نے ان کے ساتھ کافی اچھا سلوک کیا، لیکن ان کی کنجوسی کا عالم آپ کے سامنے ہے۔ اس کے بعد جب علی ویر منافق گھر آیا تو کچھ پریشان تھا اور خاموش تھا۔ حمیرہ منافقہ نے پوچھا، کیا ہوا؟ اس نے کہا، کچھ نہیں۔ اور اسی وقت حمیرہ منافقہ نے علی ویر منافق سے کہا، کل میرا برتھ ڈے ہے، کیا دو گے جانو؟ علی ویر منافق نے کہا، میری جان کو کیا چاہیے؟ جس پر حمیرہ منافقہ بولی، مجھے اس بار رنگ چاہیے۔ علی ویر منافق نے کہا، تو ٹھیک ہے، میں رنگ دے دوں گا، مگر رسید مت کرنا، بیلنس بہت کم ہے۔ معزز ناظرین، دولت اور پیسہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو بڑھتی جاتی ہے، انسان کے لالچ کو اس سے بھی زیادہ دوگنا بڑھا دیتی ہے۔ آپ نواز شریف، شہباز شریف اور زرداری کو ہی لے لیجئے، اور پھر یہ دونوں میاں بیوی علی ویر منافق اور اس کی بیوی حمیرہ منافقہ تو ٹھہرے پینڈو، جنہوں نے کبھی کوئی فصل آنے پر کپڑا یا پیسہ دیکھنا تھا۔ آج انہوں نے پیسہ دیکھا ہے یوٹیوب پر، وہ رشتوں کو بھول گئے ہیں، صلہ رحمی کے رشتے، ماں باپ، بہن بھائی، اور اپنے باپ کو ان کا چینل چھین کر ماں کا ان لوگوں نے اپنے نام لگا لیا، ان کی تصویریں ہٹا کر انہوں نے اپنی تصویریں وہاں لگا دیں، اور پھر دوسرے بھائی ہیں تو وہ بھی دیکھ لیں۔ ان دو پیسوں کے نشے نے ان لوگوں پہ بھی وہی لعنت ڈال دی ہے جو علی ویر پر تھی اور ہے۔ یہ میں اور آپ نہیں کہہ رہے، قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ لعنت اللہ علی الکاذبین اور لعنت اللہ علی الظالمین۔ یہ دونوں میاں بیوی کنجوس اور منافقت سے بھرپور شیخ چلی ہیں۔ اسی سے ریلیٹڈ میں آج آپ کو شیخ چلی کی بات بتاتی ہوں کہ شیخ چلی ایک دن گہری نیند سو رہا تھا۔ وہ بڑا ہی حسین خواب دیکھ رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ وہ ایک بہت ہی خوبصورت باغ میں گھوم رہا ہے، جہاں ہر طرف پھلوں سے بھرے ہوئے درخت جھوم رہے ہیں، اور باغ کے درمیان میں سنگ مرمر کا ایک تخت بچھا ہوا ہے، اور شیخ چلی سر پر تاج پہنے اس تخت پر بیٹھا ہے، اور اس کے سامنے طرح طرح کے پھل اور میوہ جات پڑے ہیں جو وہ بڑے شوق سے کھا رہا ہے، اور تخت کے دائیں بائیں کنیزیں کھڑی پنکھا جل رہی ہیں کہ اتنے میں ایک غلام وہاں آیا اور سر جھکا کر بولا، آقا، پڑوسی ملک کا بادشاہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ شیخ چلی نے بڑی بے نیازی سے کہا، اس وقت ہم پھل کھا رہے ہیں، ہمارے پاس وقت نہیں، بادشاہ سے کہو کچھ دیر انتظار کریں، ہم فارغ ہو کر اسے بلوا لیں گے۔ اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ میری دعائیں اور نیک تمنائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں۔ کومنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے۔ شکریہ۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔